बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्लास 11 इस्लामियात की जो न्यू बुक है इसका चैप्टर नंबर 18 अखलाकी रज़ाइल से इज्तनाब। आज की वीडियो में इसकी मश्क को हम हल करेंगे। पेज नंबर 90 पे मश्क का पहला सवाल है, दुरुस्त जवाब का इंतखाब करें। किसी शख्स के साथ इसके रंग, नस्ल या मज़हब की वजह से इसके साथ इम्तियाजी सलूक करना या इसे कमतर जानना कहलाता है। तकब्बुर, तासुब, खुदपसंदी या नाइंसाफ़ी। तो इसका जवाब है तासुब, ऑप्शन बी। दूसरा MCQ है, अल्लाह ताला इंसान को मुख्तलिफ गिरोहों और कबीलों में पैदा किया। आपस में एहसास बरतरी के लिए, जंगो जिदल के लिए, आपस में पहचान के लिए, एक दूसरे की मदद के लिए। तो इसका जवाब आपस में पहचान के लिए, ऑप्शन जी। तीसरा MCQ है, खुद पसंदी शक्ल इख्तियार कर लेती है। तकब्बुर की, हसद की, तासुब की या बदउनवानी की। तो इसका जवाब ऑप्शन अलिफ, तकब्बुर की। चौथा MCQ है, इस्लामी तालीमात के मुताबिक हाकिम होने की वजह से मिलने वाले तहाइफ की हैसियत होती है खयानत की, रिश्वत की, चोरी की या अकरबा परवरी की। तो इसका जवाब ऑप्शन बे, रिश्वत की। पांचवा MCQ है, इस्लाम में मंशियात और नशावर चीज़ों के इस्तेमाल को हराम करार देने की सबसे अहम वजह है माल का ज़ाया होना, सेहत खराब होना, इखलाकी बुराइयाँ पैदा होना या बुज़िल हो जाना। तो इसका जवाब ऑप्शन जी, इखलाकी बुराइयाँ पैदा होना। शॉर्ट क्वेश्चन है, 10 जेल सवालात के मुख्तसर जवाब दे। पहला शॉर्ट क्वेश्चन है, इखलाकी रज़ाइल से क्या मुराद है। पहले शॉर्ट क्वेश्चन का आंसर आप तहरीर कर लें। इखलाकी रज़ाइल से मुराद बुरे अखलाक अमाल हैं जो इंसान के किरदार को ख़राब करते हैं और माशरती और दीनी असूलों के खिलाफ होते हैं। इनमें तासुब, खुदपसंदी, फहशगोई, मंशियात का इस्तेमाल, रिश्वतस्तानी, बदउनवानी सर फहरिस्त है। ये बुराइयाँ फ़र्द और माशरे को नुकसान पहुँचाती हैं। दूसरा शॉर्ट क्वेश्चन है, फ़तह मक्का के मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तासुब की मज़म्मत कैसे की। पेज नंबर 88 पे यहाँ से आप स्टार्ट कर लें शॉर्ट नंबर 2 का आंसर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मौके पर कई बड़े बड़े सरदार की मौजूदगी में हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को खाना काबा की छत पर चढ़कर अजान देने का शर्फ दिया, जो कि एक आज़ाद करदा गुलाम थे। इससे मुआशरे के लिए यही पैगाम था कि इस्लाम में किसी को भी रंग या नस्ल की बुनियाद पर फजीलत या अहमियत हासिल नहीं हो सकती। यहाँ तक है शॉर्ट नंबर 2 का। शॉर्ट क्वेश्चन है, हदीस मुबारका के मुताबिक इंसान को हलाक कर देने वाली 3 चीज़ें कौन सी हैं। नंबर 88 पे फहश गोई के ऊपर तीसरी लाइन यहाँ से स्टार्ट कर लें। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है कि 3 बातें इंसान को हलाक करने वाली हैं, बुखल की पैरवी, नफ्स की इत्तबा और खुद पसंदी और खुद नुमाई। यहाँ तक है शॉर्ट नंबर 3 का आंसर। चौथा शॉर्ट क्वेश्चन है, फहश गोई की मज़म्मत में एक हदीस मुबारका का तर्जुमा लिख। पेज नंबर 89 पे बिल्कुल पहली लाइन है, यहाँ से स्टार्ट कर ले शॉर्ट नंबर 4 का आंसर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस अमल की मज़म्मत इन अल्फाज में की कि बिलाशुबा अल्लाह ताला के नज़दीक लोगों में बदतरीन वो है जिसे लोग उसकी फहश कलामी से बचने के लिए छोड़ दें। यहाँ तक है शॉर्ट नंबर 4 का आंसर। आखिरी शॉर्ट क्वेश्चन है, बदउनवानी से क्या मुराद है। पेज नंबर 90 पे बदउनवानी की हेडिंग के नीचे सेकंड लाइन से, अगर लोग दयानतदारी के बजाय बददियानती और ख़यानत पर उतर आएंगे तो मुआशरा अखलाकी, मुआशी और माशरती पस्ती का शिकार हो जाएगा और इसी को बदउनवानी कहा जाता है। यहाँ तक है शॉर्ट नंबर 5 का आंसर। लॉन्ग क्वेश्चन है, 10 जेल सवाल की तफसीली जवाब दे। पहला लॉन्ग क्वेश्चन है, अखलाकी रज़ाइल से छुटकारा मुआशरे के लिए क्यों ज़रूरी है। मज़कूरा अखलाकी रज़ाइल एक मुआशरा कैसे छुटकारा पा सकता है, वजाहत करें। अखलाकी रज़ाइल जैसे तासुब, खुदपसंदी, फहशगोई, मंशियात का इस्तेमाल, रिश्वतस्तानी, बदउनवानी मुआशरती ताने बाने को कमज़ोर करते हैं और इनके असरात की वजह से मुआशरा अदम इस्तेहकाम और बहरान की तरफ बढ़ता है। इन रज़ाइल से छुटकारा पाना मुआशरे की तरक्की और बेहतरी के लिए निहायत ज़रूरी है। अहम वजूहात क्या हैं इसकी। माशरती हम आहंगी, अखलाकी रज़ाइल माशरती हम आहंगी को नुकसान पहुँचाते हैं। तासुब और खुदपसंदी लोगों के दरमियान दूरियाँ पैदा करते हैं जो कि माशरती ताल्लुकात को मुतासर करते हैं। सेकंड हेडिंग बना ले, अदालत और इंसाफ। रिश्वतस्तानी और बदउनवानी अदलिया के निज़ाम को ख़राब करते हैं जिसकी वजह से लोगों का इंसाफ पर से एतमाद उठ जाता है। जब अफराद को इंसाफ नहीं मिलता तो वो अपने हकूक़ के लिए लड़ने से भी कतराते हैं। तीसरा पॉइंट बना ले, सेहतमंद ज़िंदगी। मंशियात का इस्तेमाल सेहत को तबाह करता है, अफराद की कारकर्दगी में कमी आती है और इनकी ज़िंदगी में मसाइल पैदा होते हैं। सेहतमंद मुआशरा सेहतमंद अफराद पर मुश्तमिल होता है। चौथा बना ले पॉइंट, अखलाकी कदरें। अखलाकी रज़ाइल माशरती कदरों को कमज़ोर करते हैं। इनसे बचने की सूरत में अफराद में ज़िम्मेदारी, ईमानदारी और एहतराम की इक़दार फ़रोग़ पाती हैं। अब छुटकारा पाने के तरीके की हेडिंग बना लें। पहला है तालीम व तरबियत। इलाकी तालीम को निसाब में शामिल करना ज़रूरी है। बच्चों को इब्तदाई उम्र से ही सही और गलत के बारे में आगाही फराहम करना मददगार साबित होगा। दूसरी
ہیڈنگ نالے مثالی کردار. معاشرتی رہنما، اساتذہ اور والدین کو مثبت مثالیں قائم کرنی چاہیے کہ نوجوان نسل انہیں اپنا مثالی کردار سمجھ سکے. تیسری ہیڈنگ قانون کی پاسداری. رشوت اور بدعنوانی کے خلاف سخت قوانین بنائیں اور ان پر عمل درآمد کو یقینی بنانا ضروری ہے تاکہ افراد کو ان کے نتائج کا خوف ہو. چوتھا ہے ذاتی محنت. خود پسندی اور فحش گوئی کے خلاف ہر فرد کو اپنی محنت اور رویے میں تبدیلی لانی چاہیے اور دوسروں کا احترام کرنا چاہیے. پانچویں ہیڈنگ بنا لیں سماجی آگاہی. عوامی مہمات اور ورک شاپس کے ذریعے اخلاقی رذائل کے اثرات پر شعور بڑھانا بھی اہم ہے. نتیجہ لکھ لیں اس کا. اخلاقی رذائل سے چھٹکارا پانا صرف فرد کی نہیں بلکہ پوری معاشرے کی ترقی کے لیے ضروری ہے. یہ افراد کو بہتر انسان بنانے کی راہ پر گامزن کرتا ہے اور اس طرح معاشرتی استحکام اور خوشحالی کا باعث بنتا ہے. یہاں تک ہے لانگ کویشچن نمبر 1 کا آنسر. لانگ کویشچن نمبر 2 ہے تعصب اور خود پسندی میں فرق واضح کریں اور بتائیں کہ ہم ان سے کس طرح بچ سکتے ہیں. تعصب اور خود پسندی دو مختلف مگر منفی رویے ہیں جو فرد کی سوچ، رویے اور معاشرتی تعلقات پر اثر انداز ہوتے ہیں. ان دونوں کا تفصیل سے فرق اور ان سے بچنے کے طریقے مندرجہ ذیل ہیں. تعصب یعنی پریجوڈائز. تعریف کیا ہے اس کی؟ تعصب کسی مخصوص گروہ، نسل، مذہب یا ثقافت کے بارے میں بغیر کسی حقائق کے تجربے کے مبنی منفی خیالات یا جذبات کا مجموعہ ہے. یہ کسی فرد یا گروہ کے بارے میں عمومی طور پر منفی رائے قائم کرنے کی عکاسی کرتا ہے. مثلا کسی نسل یا مذہب کے لوگوں کے بارے میں غلط تصورات رکھنا، جنس کی بنیاد پر کسی فرد کی قابلیت کو کمزور سمجھنا. خود پسندی یعنی ایگوئزم. تعریف: خود پسندی ایک ایسا رویہ ہے کہ جس میں فرد اپنے ذات کو دوسروں پر ترجیح دیتا ہے. یہ رویہ ایک اپنے مفادات کو، خوشیوں کو دوسرے کے مفادات پر فوقیت دیتا ہے. مثال دوسروں کی ضروریات اور احساسات کو نظر انداز کرنا، خود کی کامیابی کو بڑھا چڑھا کر پیش کرنا اور دوسروں کی کامیابی کو کمتر سمجھنا. اب ان میں فرق کیا ہے؟ آپ ہیڈنگ بنا لیں پہلو تعصب اور خود پسندی. تعریف: کسی گروہ یا فرد کے بارے میں منفی جذبات ہو. خود پسندی: اپنی ذات کو دوسروں پر ترجیح دینا. ذاتی رویہ: دوسروں کے خلاف. اور خود پسندی میں کیا ہوگا؟ اپنے مفادات کے حق میں. اجتماعی اثر کیا ہوگا؟ معاشرتی تعلقات متاثر کرنا. اور خود پسندی میں انفرادی تعلقات میں رکاوٹ بننا. فکر: عمومی خیالات پر مبنی ہوتا ہے. خود پر مرکوز سوچ. تعصب اور خود پسندی سے بچنے کے طریقے. تعصب سے بچنے کا طریقہ نمبر 1 تعلیمی آگاہی. مختلف ثقافتوں اور مذاہب کے بارے میں معلومات حاصل کریں، کتابیں پڑھیں، دستاویزی فلم دیکھیں اور مختلف لوگوں کے تجربات سنیں. پوائنٹ نمبر 2 بنا لیں کھلی گفتگو. تعصب کے موضوعات پر کھل کر بات چیت کریں، اپنے خیالات کو چیلنج کریں اور دوسروں کی رائے کو سمجھنے کی کوشش کریں. تیسری ہیڈنگ بنا لیں دوستوں کا دائرہ وسیع کرنا. مختلف نسلوں، مذاہب اور ثقافتوں کے لوگوں سے دوستی کریں، یہ آپ کے نظریات میں وسعت لائے گا. چوتھا تنقیدی سوچ. اپنے خیالات پر سوال اٹھائیں، یہ سوچیں کہ آیا آپ کا رویہ کسی تعصبی بنیاد پر ہے یا نہیں. اب خود پسندی سے بچنے کے طریقے. پہلی ہیڈنگ بنا لیں خود شناسی. اپنے رویے کا جائزہ لیں اور یہ جاننے کی کوشش کریں کہ کیا آپ دوسروں کی ضروریات کو نظر انداز کر رہے ہیں. دوسری ہیڈنگ بنا لیں خود کی بہتری. اپنی صلاحیتوں اور مہارتوں میں اضافہ کریں تاکہ آپ اپنی کامیابی کو دوسرے لوگوں کے ساتھ بانٹ سکیں. تیسری ہیڈنگ بنا لیں دوسروں کی مدد کرنا. دوسروں کی ضروریات کا خیال رکھیں اور ان کی مدد کریں. یہ رویہ آپ کی خود پسندی کو کم کرے گا. شکر گزاری. اپنی زندگی میں موجود چیزوں کے لیے شکر گزار رہیں، یہ احساس آپ کی خود پسندی کو کم کرنے میں مددگار ثابت ہوگا. نتیجہ: تعصب اور خود پسندی دونوں ہی معاشرتی تعلقات کو متاثر کرتے ہیں. ان سے بچنے کے لیے ہمیں خود کو تعلیم دینا، دوسروں کے ساتھ روابط قائم کرنا اور اپنے رویوں پر غور کرنا ضروری ہے. یہ اقدامات نہ صرف ہمیں بہتر انسان بنائیں گے بلکہ ایک خوشحال اور ہم آہنگ معاشرہ قائم کرنے میں بھی مددگار ثابت ہوں گے. تیسرا لانگ کویشچن ہے فحش گوئی اور منشیات کے استعمال سے معاشرے پر کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں، تفصیلاً بیان کریں. پیج نمبر 88 پہ فحش گوئی کی ہیڈنگ بنی. یہاں سے آپ نے لانگ کویشچن نمبر 3 کا آنسر سٹارٹ کر لینا ہے اور اس کو پیج نمبر 89 پہ آپ نے لے جانا ہے. منشیات کے استعمال کی ہیڈنگ بنی ہے اور یہ کمپلیٹ یہاں تک لکھ لینا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی 40 دن تک نماز قبول نہیں فرماتا. یہاں تک ہے لانگ کویشچن نمبر 3 کا آنسر. اسی کے ساتھ آج کی ویڈیو یہیں پہ ختم ہوتی ہے. اگلے چیپٹر کے ساتھ اگلی ویڈیو میں حاضر ہوں گے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.